अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि सब लोग खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। तो जनाब, मुझे लाइक्स नहीं मिल रहे वीडियोस पे। आप लोगों की ना कमेंट्स ज़्यादा आ रहे हैं, बस गिने-चुने हैं। आई थिंक आप लोग हमारी वॉइस भी नहीं सुनते। तो इसलिए ज़्यादा बातें नहीं करते, फिर हम लोग बढ़ते हैं अपने आज की कहानी की तरफ। ज़ंदान-ए-ज़ात फ़ातिमा नियाज़ी के कलम से माख़ूज़ किस्त नंबर 10। अब कहानी स्टार्ट करने से पहले फिर से जो लोग आवाज़ सुनते हैं उनके लिए कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि ये किसी भी चैनल, किसी भी एफ़र्ट को आगे बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ज़ंदान-ए-ज़ात। तुबा खामोशी से सोफे पर बैठी हाशिर को किचन में काम करता देख रही थी। वो काफी देर से किचन में था, जबकि तुबा कुछ देर कबल ही अपने कमरे से निकल कर आई थी। किचन के सामने ही लिविंग रूम था, फासला भी कम था। सोफे पर ही हाशिर का सुरमई लॉन्ग कोट रखा था। एक छोटा भूरा बैग था। कमांडर, तुबा ने इसे पुकारा। उसने गर्दन घुमाकर तुबा की जानिब देखा और सवालिया अंदाज में गर्दन हिलाई। कहीं जा रहे हैं आप? जी। हाशिर तौलिए से हाथ साफ करता लिविंग रूम में आया। मैं अबू ज़ेबी जा रहा हूँ, आज रात या कल तक के लिए। मेरे इल्म में आया है कि एसआर ने कल वहाँ में लैंड किया है। मैंने हनैन को वो लिस्ट दी है जिसमें उन तमाम क्लब्स के नाम हैं जहाँ एसआर जा चुका है। वो क्लब्स और 7 स्टार्स में औरतों से मुलाकातों का आदी है। ऐसा सुनने में आया है। मतलब रंगीन मिजाज है ये शख्स। तूबा संजीदगी से कहती सीधी हुई और अपनी नोटबुक संभाली जो उसके करीब ही रखी थी। आशिर एक पल को रुका। तूबा ने तेजी से हाथ चलाते नोटबुक पर कुछ लिखा था। इसके इसके बारे में कुछ कहना मुश्किल है। औरतों से मुलाकातों की वजह कुछ और भी हो सकती है। कोई गैर कानूनी काम या वो अनासर जिनकी हमें तलाश है। हाशर ने कहते हुए अपना लॉन्ग कोट उठाया। इससे मिलने वाली औरतों की उम्र 20 से 30 साल के दरमियान होती हैं। फिर तो लड़कियां कहीं ना, कमांडर। तूबा ने नाक चढ़ाकर कहते डायरी पर लिखा। वह हाशिर की जानिब नहीं देख रही थी, वरना इसके महसूस कुन तासुरात जरूर देख लेती। इसके अलावा इसके अलावा फिलहाल कुछ वाज़ेह नहीं है, लेकिन इत्तलात के मुताबिक गोल्डन की बेटी भी इन दिनों यही है। जहाँ तक मेरा ख्याल है बाकी का हम लोग भी आने वाले कुछ दिनों में यहाँ का चक्कर लगाएंगे, क्योंकि उनके गैर कानूनी कारोबार की मंडी यहीं से शुरू हुई थी। मुझे शक है मंशियात की फैक्ट्रियां भी यहीं पर हैं। हाशिर ने कहा। क्या गोल्डन की बेटी वही रूसी शहजादी है जो लेंजीन की ओनर है? तुबा ने कान की लो खुजाते सवाल किया। लेंजीन, लेमरीन, ग्लैमर, तीनों कंपनियां इसी की हैं और वो ईस्ट की फैशन इंडस्ट्री में काफी ज्यादा मशहूर है। तो क्या वो हमारा आसान टारगेट नहीं हो सकती? तुबा ने पुरजोशी से कहा। नहीं, वो आसान टारगेट नहीं है। इसके नाम के नीचे कई गैर कानूनी कंपनियां हैं, लेकिन इनके बारे में कोई नहीं जानता। वो इन चालबाजों के दरमियान खतरनाक मोहरा है, जो अपने गैर मामूली हुस्न और अदाओं की बदौलत बड़े से बड़े और खतरनाक लोगों को बेवकूफ़ बना लेती है। हाशिर संजीदगी से कह रहा था, जबकि तुबा गुस्से से हाशिर की जानिब देख रही थी। हाथ में पकड़े पेन पर गिरफ्त भी सख्त थी। हाशिर की निगाह इस पर पड़ी तो उसे यूं खुद को घूरते देखकर वो पल भर को उलझा। फिर दिमाग लड़ाते अपने कहे अल्फाज पर गौर किया। मिस तुबा। उसे हनूज उसके तासुरात की वजह समझ न आई तो उसे सवालिया अंदाज में पुकारा। जी कमांडर। तुबा ने खफकी भरे अंदाज में पेन को नोट पैड पर चलाने लगी। आपने ज़रूरी बातें नोट कर ली हैं? जी कर ली हैं। गैर ज़रूरी भी कर ली हैं। गैर मामूली हुस्न वाले के हवाले से। वो बाआवाज़ बड़बड़ाती नोट पैड और डायरी उठाए अपनी जगह से उठी। हाशिर एकदम हैरान होते उसकी जानिब देखने लगा। अपना ख्याल रखिएगा, मैं गरीब लोगों को जगा देती हूँ। वो बुझे लहजे में कहती अंदर की जानिब बढ़ गई। हाशिर यूं ही पेशानी पर बल सजाए खड़ा था। उसे तुबा के रवैये ने बुरी तरह जिच किया था, लेकिन वो इजहार नहीं कर पाया। यही बात मजीद जिच करने वाली थी। अजीब बेवकूफ़ लड़की है। वो बड़बड़ाया और बैग उठाए बाहर की जानिब बढ़ गया। कमरे में नीम तारीकी छाई हुई थी। वो मेज पर कोहनी के बल झुका डायरी के वर्क गर्दानी में इस कदर मगन था कि उसे अपने आसपास का कोई होश ही न था। उसके सर पर एक टेबल लैंप चल रहा था, जिसकी रोशनी से उसके भूरे बाल जो पेशानी पर बिखरे थे खूबसूरती से चमक रहे थे। इसकी घनेरी पलकों का साया इसके गालों पर पड़ रहा था। लबों पर धीमी मुस्कुराहट थी। दफातन इसके स्वीट का दरवाजा झटके से खुला। वो चौंक कर सीधा हुआ और पलटकर बाहर की जानिब देखा, जब किसी के कदमों की आहट अंदर आती महसूस हुई। शेर के तासुरात नागवारी में बदले थे।
کس خبیث کی ہمت ہوئی کہ میری اجازت کے بغیر میرے کمرے میں داخل ہو؟ وہ بری طرح غرایا تھا۔ اس کی آواز میں عجیب سی دہشت تھی۔ اس پوری عمارت میں واحد خبیث تم خود ہو۔ اس پل وہ کہتا اندر داخل ہوا۔ وہ امش تھا۔ اس کی ظاہری حالت میں خاطر خواہ تبدیلی نہیں آئی تھی، فقط کن پٹی کے بالوں پر سفیدی چھائی تھی، آنکھوں پر نظر کا چشمہ لگا ہوا تھا۔ قتل مت ہو جانا میرے ہاتھوں، منحوس شخص لے کر واپس آ گئے تم افریقہ سے۔ خوش آمدید ملعون انسان، میرا موڈ خراب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ شیر نے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے اسے سرد نگاہوں سے گھورتے کہا۔ امش اس کی جانب متوجہ نہیں تھا، ورنہ ضرور اس کی بات کا کوئی سخت جواب دیتا۔ وہ جھپٹنے کے انداز میں میز کی جانب دوڑا اور وہاں رکھی ڈائریاں اٹھا کر بے یقینی سے شیر کی جانب دیکھا۔ شیر نے سب سے گہری سانس لی۔ رکھو واپس، کیا تم مرنا چاہتے ہو؟ ڈینیل! شیر غصے سے بری طرح چلایا۔ امش نے دونوں ڈائریاں میز پر پٹخ دیں اور شیر کی جانب لپکا۔ یہ تمہارے پاس کیا کر رہی ہیں؟ وہ غرایا۔ اس کی خزیلی نگاہیں شیر پر جبکہ دہشت بھری نگاہوں سے اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ گیٹ لاسٹ! شیر غرایا۔ یہ ڈائریاں تمہارے پاس کیا کر رہی ہیں؟ میں تمہیں جواب دینے کا پابند نہیں ہوں، شیر نے اسے پیچھے دھکیلا۔ امش لڑکھڑاتا پیچھے جا گرا۔ امش کی آنکھیں بے یقینی اور غصے سے پھیلی۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھا۔ تمہاری اتنی ہمت! ڈینیل! شیر پھر دروازے کی جانب دیکھتے تھڑا۔ اسی پل کچھ محافظ دوڑتے اندر آئے۔ ماسٹر، ڈینیل سر باہر ہیں، کسی کام سے۔ مسٹر امش کو گیٹ تک چھوڑ دو، شیر نے غصے پر قابو پاتے سنجیدگی سے کہا۔ اس کی سانس پھولی ہوئی تھی، آنکھوں میں غصہ اور چہرہ بری طرح سرخ ہو رہا تھا۔ امش ہنوز نفرت انگیز نگاہوں سے شیر کی جانب دیکھ رہا تھا۔ یہ معاملہ یہاں ختم نہیں ہوا، میں تمہیں دیکھ لوں گا، امش سرد مہری سے کہتا باہر کی جانب بڑھا۔ I will kill you. Don't ever try to make me angry again, you bastard. شیر نے غصے سے بولا۔ یہ میرے آس پاس نظر آیا تو تم سب کی بھی خیر نہیں، محافظوں کی جانب دیکھتے شیر نے سرد مہری سے کہا تھا۔ وہ سب معذرت کرتے باہر نکل گئے۔ گولڈن فاکس کاؤچ پر ٹانگیں چڑھائے بیٹھا پیشانی مسل رہا تھا۔ قریب ہی امش کھڑا نظر آ رہا تھا۔ چہرے پر بلا کا غصہ اور پریشانی تھی۔ ضرورت ہی کیا تھی تمہیں یوں اس کے سر پر جانے کی؟ گولڈن ناگواری سے بولا۔ میں اور کیا کرتا باس؟ دیکھا نہیں اس کی آرگنائزیشن کے منتخب کردہ لوگوں کو کیسے جاپان میں بے عزت کر کے واپس بھیجا ہے؟ خالد تو منہ کو آ رہا تھا، قتل کی دھمکی دے ہے ماسٹر نے اسے، امش نے دبے دبے لہجے میں کہا۔ جانتا ہوں میں، کیا میں نہیں جانتا؟ ڈیوڈ کی مثال بھی تو سامنے ہے تمہارے، گولڈن نے گہری سانس بھرتے کہا۔ اس کے اصولوں سے اس کی دوستی بہت پکی ہے، ایسی ہی کسی چیز کی امید تھی مجھے، تبھی میں نے اسے جاپان جانے کا کہا ہی نہیں، گولڈن بولا۔ امش نے سر جھٹک کر گولڈن کی جانب دیکھا جیسے کہہ رہا ہو، جیسے آپ کی مرضی ہی سے تو وہ ہر جگہ آتا جاتا ہے۔ گڈ ڈے ہینڈسم انکلز، اسی پر ہیزل حشاش بشاش انداز میں کہتی اندر آئی اور امش کی جانب دیکھ کر ہاتھ ہلایا، پھر باپ کی جانب بڑھی اور اس کے گلے میں باہر ڈال کر باپ کا گال چوما۔ ہیزل کی گہری سرخ لپسٹک نے گولڈن کے بائیں گال پر نشان چھوڑا تھا۔ اپنی سیاہ چست اسکرٹ سیدھی کرتی وہ صوفے پر ہی بیٹھ گئی۔ وہ معمول سے ہٹ کر تیار تھی۔ امش گولڈن سے اشارتاً اجازت لیتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ کیسی لگ رہی ہوں میں ڈیڈ؟ ہیزل نے سنہری آنکھیں مٹکاتے ایک ادا سے پوچھا تھا۔ معمول سے زیادہ حسین لگ رہی ہوں، لیکن میرے لڑکے کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، اس کا ذرا مزاج بگڑا ہوا ہے آج، گولڈن نے نرمی سے کہتے سگار نکالا۔ ہیزل نے خفکی سے باپ کی جانب دیکھا۔ کیا ہوا اسے؟ امش سے منہ ماری ہوئی ہے، وہ سگار سلگاتے ہوئے بولا۔ اس کے چہرے پر ہنوز کوئی جھری نہیں تھی، وہی سیاہ پیدائشی نشان اور سنہری آنکھیں جن میں وہی تیزی اور مکاری تھی جو آج سے 15 سال پہلے دکھائی دیتی تھی۔ اس کے بال بھی پہلے ہی کی طرح تھے، فرق آیا تھا تو اس کی شخصیت کے روب میں، پہلے جیسی سختی نہیں رہی تھی، جیسے ساری فکروں سے جان چھڑا لی ہو۔ ایسا ہونا بھی تھا، شیر سے جو امیدیں اس نے لگائی تھیں وہ اس کی توقع سے بڑھ کر پوری ہوئی تھیں اور ہو رہی تھیں۔ اس نے شیر کی تعلیم مکمل ہونے سے قبل اس کے 18 سال کے ہوتے ہی ماسکو کے ہیڈ کوارٹرز کا ڈائریکٹر بنا دیا تھا، اور پھر شیر نے مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ وہ آہستہ آہستہ اپنا اثر قائم کرتا رہا، کمپنیوں پر اپنے نام کی مہر لگاتا رہا، اور آج وہ نہ صرف دنیا میں پھیلی GFSR کا ڈائریکٹر تھا بلکہ پوری کاروبار میں 70% کا مالک تھا۔ ایک بین الاقوامی اندازے کے مطابق وہ دنیا کا سب سے کم عمر اور سب سے دولت مند شخص تھا، جو نہ صرف روس بلکہ دیگر ممالک کی GDP میں حصہ دار تھا۔ دنیا سے گولڈن فاکس کے بیٹے کے طور پر جانتی تھی۔
हाशिर ने स्याह रुमाल सर पर बांध रखा था। चेहरे पर स्याह मास्क था। खाकी जींस पर स्याह भारी जूते थे। कमर पर भारी बैग था। वो एक कैंप तले खड़ा किसी का मुंतजिर था। दूर दूर तक रेत दिखाई दे रही थी। आसपास मजीद कुछ लोग थे। करीबी 2-3 ऊंट खड़े दिखाई दे रहे थे। धूप तेज थी, लेकिन वो हाशिर के लिए मायने नहीं रखती थी। वो पुरसकून दिखाई देता था। स्याह आंखें दाएं जानब टिकी थी। बैग की साइड पॉकेट से उसने पानी की बोतल निकालकर लबों से लगाई और करीब रखे पत्थर पर जा बैठा। उसके जिस्म पर खाकी और स्याह चेक वाली शर्ट थी। तभी कैंप से एक लड़की निकली। मिस्टर अदरीस? यस, मी। हाशिर ने सवालिया अंदाज में पूछा। यस, यू। वी आर ईटिंग। वाना जॉइन? नो थैंक यू। एंजॉय योर मील। हाशिर ने खुशदिली से कहा और जेब से वॉकी टॉकी निकालता रुख मोड़ता कुछ फासले पर आया। सुस्त इंसान, कहाँ रह गए हो? सख्ती से कहते उसने बटन दबाया। बस पहुंच रहा हूं जानी। दूसरी तरफ से पंजाबी लबो लहजे में कहा गया। हाशिर ने जवाब दिए बगैर अपना वॉकी टॉकी जेब में डाला और वहीं ठहरने लगा। कुछ ही मिनट गुजरे थे जब एक जानिब से रेत का धुआं उठता दिखाई दिया। हाशिर ने इत्मीनान से सांस खारिज की और उसी जानिब कदम बढ़ा दिए। ये हमारा चीता यही है भई। एक जीप से 3-35 साला मर्द उतरकर उसकी जानिब बढ़ा और उसे गले से लगाया। कैसे हो? बस देखने, तेरे सामने है भई। बंदरगाह में लटके हैं 6-7 महीनों से। कुछ बना? हाशिर ने मुतजस्सिस अंदाज में सवाल किया। नहीं भई, सुना था वो श्रीलंकन लोगों के हाथ हमारे आदमी बेचने वाला कालू माला मारा गया है। किसी ने सिटी एरिया की तरफ उसे मारकर टैंक में लाश फेंक डाल दी है। तो नहीं था। जीप किधर है? ऊंटों पर सफर करने में क्या मसला था? लोगों की नजर में भी नहीं आते। वो इसका कंधा थपथपाते बोला। जीप ही ठीक है, मुझे जल्दी पहुंचना है, हाशिर ने कहा। उसने चाबी निकालकर उसे पकड़ाई। जहां छोड़ूंगा वहां की लोकेशन बता दूंगा। हाशिर ने बताया। वापस देने नहीं आएगा? माजरत दोस्त, मुझे आगे निकलना है, हाशिर ने माजरत ख्वाह अंदाज में कहा और उसका कंधा थपथपाया। हमेशा काम के वक्त मदद करता है, तभी तुझे मना नहीं कर रहा, वो मुस्कुराते हुए बोला। हाशिर ने तशक्कुराना अंदाज में गर्दन झुकाई और फिर कुछ फासले पर खड़ी जीप की जानब बढ़ गया। वो शख्स भी पाकिस्तानी एजेंसी का था, जो मुड़े बगैर आगे की जानब कैंप में दाखिल हो गया। हाशिर ने बैग फ्रंट सीट पर डालते ड्राइविंग सीट संभाली। वो खास किस्म की बड़े पहियों वाली जीप थी, जो खसूसन रेगिस्तानी इलाकों में इस्तेमाल की जाती थी। हाशिर ने जीप का इंजन चालू किया और अगले ही पल रेत उड़ाता मुखालिफ सिमत में भगा ले गया। हनैन और मनान तुबा के दाएं बाएं खड़े कंप्यूटर स्क्रीन को घूर रहे थे। दोनों के चेहरों पर हैरानगी थी। अरीब नोटबुक पर कुछ लिख रहा था। मुझे अंदाजा नहीं था शारजा जैसे शहर में भी इतने नाइट क्लब्स होंगे। यार, कोई ऐसा क्लब है जिसमें वो 2 दफा आया हो? मेरा नहीं ख्याल। तुबा की उंगलियां तेजी से कीबोर्ड पर चल रही थीं। कमांडर ने बताया नहीं कि वो कब तक वापस आ रहे हैं? नहीं। नफी में गर्दन हिलाते हुए बोली, फिर यकदम गर्दन घुमाकर इन तीनों को देखा। मैं शक्ल से अरब लगती हूँ? क्या मतलब? वो तीनों इसे नासमझी से देखने लगे। बताओ ना। नहीं। अरीब ने गर्दन इनकार में हिला दी। अरब लोग भी आमतौर पर हमारी तरह ही होते हैं, बस अरबी जबान आनी चाहिए। हनैन बोला। लेकिन तुम करना क्या चाह रही हो? देखो, अभी हमें आई ज्यादा वक्त नहीं हुआ। ऐसी वैसी कोई हरकत। यार, कुछ तो करना पड़ेगा ना। हमें बाहर जाना है तो जाहिर है हमें पता है किन लोगों के गिर्द जाना है। बस इसीलिए पूछ रही हूँ। तूबा ने नाक चढ़ाकर दोबारा स्क्रीन संभाल ली थी। अरीब ने नोटबुक रखते हुए जोरदार अंगड़ाई ली। ये तो हो गए पूरे। अब हमें इन होटल्स को पता करना है जो GFSR के हैं। तूबा बोली। हनैन, तुम नाम लिखते जाओ, साथ साथ एड्रेस भी नोट कर लेना। तूबा बोली। मैं चाय बनाकर लाता हूँ सबके लिए। ओके, लेकिन मुझे मज़ा नहीं आ रहा कमांडर के बगैर। तूबा एकदम मुंह बनाकर बोली। आ जाएंगे तुम्हारे कमांडर, चलो काम शुरू करो, शाबाश। मनान ने उसके सर पर चपत लगाई। तुम नहीं जानते मैं कितने सालों से इनसे मिलना चाहती थी। अब फिर से शुरू मत हो जाना। हमें पता है तुम्हारा कितना पुराना क्रश है कमांडर पर। अरीब ने किचन से हाँक लगाई। कमांडर आएंगे इन्हें बताऊंगी, इनके पौधों का बहुत ख्याल रखा है मैंने। वो मजे से मुस्कुराती तेजी से उसकी कीपैड पर उंगलियां चला रही थी। और कहूंगी कि बहुत याद किया है मैंने इन्हें। मनान स्क्रीन पर नजर आते नाम और लोकेशन हनैन को बता रहा था। वो अबू जहबी का पुरुष इलाका था। साफ सुथरी सड़क पर फकत कीमती गाड़ियां ही दौड़ती दिखाई देती थी। वो फुटपाथ पर बैग कांधों पर डाले सुस्त कदमों से चल रहा था। सर पर रुमाल की बजाय स्याह पी कैप थी। जिस्म पर स्याह शर्ट थी। पैरों में वही भारी जूते। दफतन इसके कान पे लगे आले में जुम्बिश हुई।
उसने हाथ लगाकर कॉल रिसीव की। कमांडर, दूसरी तरफ तूबा थी। जी, वो नरमी से बोली। कैसी हैं आप? बाकी तीनों कहाँ हैं? क्या हो रहा है? वो इसी रफ्तार से चल रहा था। सब ठीक है, मैं भी ठीक हूँ। हमने तमाम काम कर लिए हैं, बाहर जाना चाहते हैं। तूबा कॉल पर एहतियात बरत रही थी। हाशिर ने इस्पात में गर्दन हिलाई। ठीक है, ख्याल रखिएगा सब, मैं सुबह तक पहुंचूंगा। हाशिर ने कहा। आप भी अपना ख्याल रखिएगा कमांडर। हाशिर जो फ़ोन रखने लगा था, रुक गया। जी? लहजा मामूल के मुताबिक नरम था। आई आई मिस्ड यू। दूसरी तरफ से तूबा का कहा जुमला सुनते हाशिर के चेहरे पर उलझन के तासुरात उभरे। कदम मजीद सुस्त हुए। वो कान पर हाथ रखे कई पर उलझा रहा, फिर सर झटक कर फ़ोन काट दिया और तासुरात मामूल पर लाता आगे बढ़ता गया। वो कई मिनट चलने के बाद दाएं जाने मुड़ा। अंधेरा बढ़ने लगा था। वो कुछ दूर जाने पर रुक गया और जेब से एक दूसरा फोन निकालकर स्क्रीन ऑन की। एक मैसेज आया हुआ था। सेंडर का नाम ब्लैकआउट था। वो किसी होटल का पता था। उसने एड्रेस नोट करते फोन दोबारा रख दिया और कदमों की रफ्तार बढ़ा दी। वो रिजॉर्ट के स्विमिंग पूल के करीब शॉर्ट पहने तैरने के लिए खड़ा था, तैयार खड़ा था। जरा से फासले पर है डैनियल मुंह लटकाए खड़ा था। यकीनन शेर के बिगड़े मिजाज की बदौलत उसे सख्त डांट का सामना करना पड़ा था। इस वक्त शेर पुरसकून नजर आ रहा था। बालों को दोनों हाथों से पीछे की तरफ फेंकते एक तेज छलांग लगाकर वो पानी में कूदा था। स्विमिंग पूल से पानी की एक बड़ी मिकदार बड़े बड़े छींटों की सूरत में करीबी फर्श के सफेद मार्बल पर आ गिरी थी। वो किसी तेज रफ्तार मछली की मानद वसी स्विमिंग पूल में तैरता नजर आ रहा था। उसके तैरने का अंदाज आम तैराकों से मुख्तलिफ था। दोनों हाथ सीधे किए, पैरों को आपस में मिलाए वो किसी छलावे की मानंद पानी की लहरों से लड़ता दिखाई दे रहा था। इसकी भारी कसरती जिसामत और बाजू की रगें भी तेजी से हरकत कर रही थी। डैनियल किसी होनक की तरह मुंह खोले तेजी से निगाहें घुमाए उसे देख रहा था। उसकी आंखें भी हैरत से खुली हुई थीं। उसने कई बार पलकें झपकाकर देखा। मंजर वही था। हाउ आई फॉरगॉट अबाउट दिस। ही इज एबनॉर्मल क्रिएचर। वो बड़बड़ाया, लेकिन निगाहें हनूज इसी पर थीं। मास्टर, क्या मैं आपको रिकॉर्ड कर सकता हूँ? वो खुद को रोक नहीं पाया तो वहीं से चिल्लाकर सवाल किया। कर लो अगर मरना चाहते हो। वो जरा सी गर्दन बाहर निकाले बोला और अपना रुख बदल दिया। डैनियल का चेहरा बुझ कर रह गया। कई मिनट पानी में रहने के बाद वो बाहर निकल आया और बाल झटक कर चेहरा साफ किया। डैनियल तौलिया लिया उसकी जानब दौड़ा। उसने झपटने के अंदाज में उससे तौलिया लिया। मास्टर, मेरा क्या कसूर है? आप मुझसे क्यों नाराज है? शुक्र मनाओ कत्ल नहीं किया तुम्हें। उसने तौलिया उसके सीने पर मारते झुककर गाउन उठाया और पहनते हुए आगे बढ़ता गया। सामने तवील राहदारी थी। आइसक्रीम मंगवा लूं? वो गीले बालों को सेट करता हुआ बोला। आइसक्रीम मंगवा लो। वो गीले बालों को सेट करता हुआ बोला। सर्दी का मौसम है, इस पर आपने स्विमिंग की है, अब आइसक्रीम? मेरा मशवरा है कि मैंने आइसक्रीम मांगी है, मशवरा नहीं। वो चिढ़कर बोला और दाएं जानब मुड़ गया। डैनियल ठंडी सांस भरकर रह गया। निगाहें इसी जानिब थी जिस जानिब वो बढ़ रहा था। किस औरत ने पैदा किया होगा इस मखलूक को? वो तुनक कर बड़बड़ाया और पलट गया। हेलो लेडी लोस्टेड वन, व्हाट अबाउट अ स्वीट डेट? वो मुस्कुराते हुए टाइप कर रहा था। टाइप करते उसने मैसेज भेजा और शर्ट के बटन बंद करने लगा। उसने हल्के भूरे रंग की कॉटन पैंट पहनी रखी थी और जिस्म पतली सी सफेद शर्ट थी जिससे इसका जिस्म झांक रहा था। करीब ही सिल्क का नाइट गाउन था। मजीद एक सफेद लैपटॉप और फाइलों का ढेर पड़ा हुआ था। व्हाट डू यू मीन बाय अ स्वीट डेट? हु आर यू, माय बॉयफ्रेंड और समथिंग? मेल पढ़ते ही उसकी मुस्कुराहट गहरी हुई। गिव मी अ चांस बेबी, आई कैन बी योर बॉयफ्रेंड। शेर ने लिखकर एक आंख दबाता इमोजी डाला और भेज दिया। अगले पल ही जवाब आ गया था। यू नीड अ गन शॉट डेफिनेटली। मेल पढ़ते ही शेर गर्दन तकिए पर फेंक कर हंस दिया। हंसते हंसते उसने दूसरा लैपटॉप उठाकर करीब किया। चेहरा एकदम संजीदा हुआ। वो झटके से उठा और ग्लास वाल के करीब चला आया। ग्लास वाल के करीब आते ही उसने गर्दन घुमाकर रिजॉर्ट की दूसरी इमारत की जानिब देखा। वो इसी रिजॉर्ट का हिस्सा थी, लेकिन दोनों इमारतें जुदा जुदा थीं, सवाए नीचे की मंजिलों के, जहां से दोनों के बीच रास्ते बने थे। शेर कई पल जांचती निगाहों से उस जानिब देखता रहा, फिर कुछ सोचकर वापस आकर मेज पर रखा अपना मास्क उठाया और वार्डरोब से एक जैकेट निकाली और हेड हुड सर पर गिरा लिया। हाशिर कैप नीचे की जानिब किए जैकेट की जिप बंद करता राहदारी में आगे बढ़ने लगा। उसके कदमों की रफ्तार सुस्त थी। रात का पहर था। ये मुहाफिज की ड्यूटी के तबादले का वक्त था। उसने उसी पल पूरे रिजॉर्ट के कैमरा बंद कर दिए थे। उसका रुख शेर के कमरे के स्वीट की जानिब था।
ابھی وہ اس راہداری میں داخل ہوا تھا جب اسے سویٹ سے نکل کر اسی جانب آتا دکھائی دیا۔ اس کے قدموں کی رفتار تیز تھی۔ حاشر نے بھی اپنی رفتار تیز کر دی۔ وہ دونوں تیز رفتاری سے ایک دوسرے کی جانب بڑھ رہے تھے۔ ایک مخصوص فاصلے پر آ کر وہ دونوں رک گئے۔ کون ہو تم؟ شیر نے سختی سے سوال کیا۔ اپنا تعارف کروانے یہاں نہیں آیا میں۔ حاشر کی نگاہیں اسی پر تھیں۔ وہ مزید چند قدم چلا۔ تمہاری جان جا سکتی ہے، وہیں رک جاؤ۔ شیر نے خبردار کیا۔ یہ اتنا آسان نہیں۔ حاشر نے جست لگا کر شیر کی جانب قدم بڑھائے تھے۔ شیر بھی چیتے کی مانند اس پر جھپٹا۔ شیر جو اسے دھکیلنے کا ارادہ رکھتا تھا حاشر کی طاقت پر حیران ہوتا ایک دم ایک زوردار جھٹکا دیا۔ حاشر سمیت وہ خود بھی کئی قدم پیچھے ہٹتا چلا گیا۔ کون ہو تم؟ شیر کی آواز میں حیرت کے ساتھ غصہ بھی اتر آیا۔ حاشر نے اس کا جواب دیے بغیر اس پر دوسری جست لگائی۔ شیر نے لات بلند کرتے اس کے سینے پر ماری۔ حاشر ایک قدم پیچھے ہٹا۔ اس کی آنکھیں بھی حیرت میں ڈوبی تھی۔ شیر جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا اور غصے سے اس کی جانب دیکھتا رہا۔ حاشر نے دوبارہ اس پر جست لگائی تاکہ اس کا ماسک ہٹا سکے۔ شیر اس کا ہاتھ جھٹکدار راہداری میں مخالف سمت میں بڑھتا گیا۔ حاشر بھی کچھ کہے بغیر اس کے پیچھے لپکا۔ شیر جو تیز قدموں سے چلتا اپنے عقب میں اس کی قدموں کی آہٹ سن رہا تھا، ایک دم باہر کی جانب کود گیا۔ حاشر نے بھی ایک لمحہ ضائع کیے بغیر باہر کود گیا۔ وہ دونوں اونچائی پر عمارت کی کھڑکیوں اور پائپوں سے لٹکے نیچے کی جانب جا رہے تھے۔ ایک پل کو شیر نے رک کر اوپر دیکھا۔ اس کی آنکھیں پھر حیرت میں ڈوبی تھیں۔ حاشر تیزی سے اس کے پیچھے اسی کا طریقہ اپنائے اتر رہا تھا۔ شیر نے اپنی رفتار بڑھا دی۔ دوسری منزل تک آتے شیر نے چھلانگ لگا دی۔ یہی عمل حاشر نے دہرایا اور اس کے پیچھے کود گیا۔ حاشر کے یوں کودنے پر شیر یکدم تنک کر چلایا۔ Who the hell are you؟ حاشر نے جواب دیے بغیر اس کے پیچھے دوڑ لگا دی۔ شیر تیزی سے باہر کی جانب دوڑنے لگا۔ حاشر کی رفتار بھی اتنی ہی تیز تھی۔ وہ باہر کی جانب تیزی سے دوڑا تھا۔ آس پاس کے محافظ اور دیگر افراد جو اس صورتحال سے یکدم لاعلم تھے، حیرت سے اس منظر کو دیکھتے رہ گئے۔ وہ دونوں دیوار پھلانگ کر ریزورٹ سے باہر نکل گئے تھے۔ شیر جتنی رفتار سے بھاگ سکتا تھا بھاگ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت کے ساتھ ساتھ تجسس تھا۔ وہ گاہے بگاہے پیچھے مڑ کر دیکھتا تو اسے خود سے چند قدم پیچھے دیکھ حیران رہ جاتا۔ یہی حال حاشر کا تھا۔ وہ بھی سب کچھ بلائے فقط اسے پکڑنے کی چاہ میں اپنی پوری رفتار سے دوڑ رہا تھا۔ اور جس کی رفتار کا مقابلہ کرنا آج تک کسی کے بس کی بات نہیں رہی تھی، وہ جس کا شکار کبھی اس سے چھوٹ نہیں پاتا تھا، آج اسی کی رفتار سے اس کے آگے پیچھے کئی منٹ سے بھاگ رہا تھا۔ وہ بھاگتے بھاگتے نہ جانے کہاں نکل آئے تھے۔ دونوں نے جیسے نہ رکنے کی قسم کھا لی تھی۔ میں پھر پوچھ رہا ہوں، کون ہو تم؟ یہی سوال میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں۔ حاشر نے جواب دیتے قدموں کی رفتار مزید بڑھائی، لیکن جو وہ رفتار بڑھاتا شیر بھی تیزی سے بھاگنے لگتا۔ ریزورٹ کا ایمرجنسی الارم تیزی سے بج رہا تھا۔ محافظوں نے ریزورٹ کا کونا کونا گھیر رکھا تھا۔ ڈینر فکر مندی سے راہداری میں ایک جگہ سے دوسری جگہ چکر کاٹ رہا تھا۔ کیمرے کیسے ایک ساتھ بلیک آؤٹ کر گئے؟ امش ایک جانب کھڑا سیکیورٹی ہیڈ پر گرم ہو رہا تھا۔ کیا کسی نے نہیں دیکھا؟ سر، وہ باہر کی جانب دیوار سے۔ اس کی بات نہیں کر رہا میں، وہ تماشا تو سب نے دیکھا ہے، امش تنک کر بولا۔ اسی پل ہیزل تیز قدموں سے چلتی ہوئی اسی جانب آتی دکھائی دی۔ کیا وہ واپس آ گیا؟ کیا اس کے پیچھے گیا کوئی؟ وہ ڈینیل سے سوال کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر فکر مندی تھی۔ ڈینیل نے نفی میں گردن ہلا دی۔ کچھ ہی منٹ بعد گولڈن بھی سیاہ لانگ کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اس کی جانب آتا دکھائی دیا۔ ڈینیل اور دیگر ملازمین یکدم سیدھے ہوتے گولڈن کے سامنے ذرا سا جھکے اور کچھ قدم پیچھے ہٹ گئے۔ ڈیڈ ہیزل فوراً باپ کی جانب لپکی۔ فکر مت کرو، وہ شیر ہے، کوئی بلی کا بچہ نہیں جسے کوئی اٹھا کر لے جائے گا۔ گولڈن نے ہیزل کے منمنانے پر اسے تنبیہی انداز میں سنجیدگی سے کہا۔ کیا رپورٹ ہے؟ اس نے امش کی جانب دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ کیمرے 4 منٹ کے لیے بند ہوئے تھے۔ ہیکنگ سسٹم تھا کوئی، یا شاید کوئی بگ تھا جسے ماسٹر شیر نے دیکھا ہو، اور وہ سویٹ سے نکلے۔ یہاں سے 2 لوگوں کو کودتے دیکھا گیا ہے۔ لوگوں نے دونوں کھڑکیوں اور دیواروں سے لٹکتے نیچے اترتے اور دیکھتے ہی دیکھتے ریزورٹ سے باہر نکل گئے۔ بظاہر کسی نے ماسٹر شیر پر اٹیک کرنے کی کوشش کی، جسے وہ اپنی عادت اور مزاج کے مطابق اپنی مرضی اور خواہش سے حل کرنے نکل گئے۔ اس کا انداز خفا سا تھا۔ گولڈن نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ I'm getting sick of this۔ ہیزل بے چینی سے کہتی پلٹ گئی۔ جیسے ہی وہ آئے مجھے فوراً بتا دینا جانا۔ Such a childish act of him۔ Unbelievable۔ وہ باز بڑبڑاتی ہیل بجاتی وہاں سے چلی گئی۔ گولڈن وہیں کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے ٹہل رہا تھا۔ وہ ایک قدرے پر ہجوم جگہ تھی۔ ایک سڑک کنارے بنا ہوٹل تھا جس کے باہر بان کی کرسیاں اور لکڑی کی میزیں رکھی تھیں۔ وہاں موجود لوگوں میں مردوں کی تعداد زیادہ تھی۔ توبہ نے سیاہ ماسک
سیاہ ماسک منہ پر ڈالتے کیپ نیچے کیا اور اندر ایک میز کا انتخاب کرتی وہاں جا بیٹھی۔ اسی پل ایک بیرا وہاں چلا آیا۔ What do you want؟ لگتا ہے مجھے فارنر سمجھ رہا ہے۔ وہ بڑبڑائی اور جیب میں ہاتھ ڈال کر چند نوٹ نکالے۔ ٹی، ملک ٹی، اس نے جواب دیا اور اپنا بیگ نکال کر میز پر رکھا۔ اینی تھنگ ایلس؟ بیرا جو پرانا لیکن صاف ستھرا سا اپرن باندھے ہوئے تھا ادب سے پوچھنے لگا۔ ڈو یو ہیو کپ کیکس؟ طبا نے کچھ سوچتے سوال کیا۔ یس، اوکے، سم کپ کیکس ود ٹی۔ طبا کا لہجہ امریکی تھا۔ وہ بآسانی کسی کو بھی اپنے لیبو لہجے سے بے وقوف بنا سکتی تھی۔ بیرا گردن ہلائے پلٹ گیا۔ طبا نے اپنا کیمرہ نکال کر میز پر رکھ دیا۔ اس کی نظریں آس پاس کے لوگوں پر تھیں۔ وہ گہرائی سے چہروں کا مشاہدہ کرنے میں ماہر تھی۔ وہ سب کی جانب کچھ پل دیکھتی، پھر کسی دوسرے چہرے کی جانب متوجہ ہو جاتی۔ وہ لوگوں کی نقل و حرکت پر نگاہ رکھے کسی کو محسوس کروائے بغیر اپنا کام کر رہی تھی۔ کیا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ میرے پیچھے کیا کرنے آئے تھے؟ دیکھو، میں اچھا انسان نہیں ہوں، شیر نے آخری جملہ کہتے لہجہ سخت کیا۔ لیکن میں اچھا انسان ہوں، اور اچھائی برائی کی جنگ تو صدیوں سے چلی آ رہی ہے۔ حاشر طنزیہ انداز میں بولا۔ اس کی بات سنتے شیر کہا لگا کر ہنس دیا۔ کیا تم بھی ریئر چائلڈ کس ہو؟ شیر کے لیے اس وقت سب سے زیادہ دلچسپ بات یہی تھی کہ سامنے کھڑا شخص اس کے مقابلے کا ہے۔ حاشر اس کے منہ سے یہ لفظ سن کر چونکا۔ کیا وہ اس جیسی خصوصیات کا حامل ہے؟ میں تمہارا چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ حاشر نے اس کا سوال نظر انداز کر دیا۔ تاکہ حاشر نے جیسے ہی ہاتھ سینے پر باندھ لیے۔ یہی تو سوال ہے، میرا چہرہ دیکھنا چاہتے ہو تاکہ مجھے معلوم ہو میرا حریف دکھنے میں کیسا ہے۔ مجھے تمہارا چہرہ دکھ تو نہیں رہا، لیکن مجھے یقین ہے میں تم سے زیادہ پیارا ہوں۔ وہ شرارتی انداز میں کہتا کچھ قدم مزید پیچھے ہٹا۔ مجھے اب جانا ہوگا۔ میں نہیں جانتا تمہارے حملے کا مقصد کیا تھا، لیکن میں تمہیں بتا دوں، تم ناکام رہے۔ شیر مزید پیچھے ہٹا۔ حاشر نے چند قدم اس کی جانب بڑھائے۔ میری ہار جیت کا فیصلہ میں خود کرتا ہوں، اور یقیناً ابھی جنگ شروع نہیں ہوئی۔ تو تم اعلان جنگ کرنے آئے تھے؟ شیر مسکرایا۔ سمجھدار کو اشارہ کافی ہے۔ حاشر مسلسل قدم اس کی جانب بڑھا رہا تھا۔ شیر ایک جگہ رک گیا۔ اب کی بار اس نے قدم پیچھے نہیں ہٹائے، یہاں تک کہ وہ اس کے عین سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس جنگ کا مقصد کیا ہے؟ شیر نے سوال کیا۔ جی ایف ایس آر کے ڈائریکٹر ہونے کے ناطے تمہیں یہ معلوم ہونا چاہیے۔ حاشر سرد مہرے سے بولا۔ اس کا لہجہ برف کی مانند ٹھنڈا اور سخت تھا۔ پل بھر کو شیر کے تاثرات تبدیل ہوئے تھے، لیکن اگلے ہی پل اس نے سر جھٹک کر ہنستے آگے بڑھ کر اس کا کندھا تھپ تھپایا۔ بیسٹ آف لک مین۔ حاشر ماسک کے پیچھے سے مخصوص انداز میں مسکرایا۔ اس پر اس کی آنکھیں بھی مسکرائی تھیں۔ آنکھوں کا رنگ سبز تھا۔ اس نے لینس پہن رکھے تھے۔ بیڈ لک ٹو یو مسٹر ایس آر۔ حاشر نے کہہ کر اس کا راستہ چھوڑ دیا۔ شیر نے رک کر چند پل اس کی جانب دیکھا۔ یہ غصہ دلانے والا لیکن دلچسپ ہے، مسکراتے لہجے میں کہتا آگے بڑھنے لگا۔ حاشر یوں ہی سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا اسے جاتا ہوا دیکھنے لگا۔ تو جناب، پہلی بار حاشر اور شیر دونوں ایک دوسرے کے سامنے تھے، اور اتنے عرصے کے بعد کی پہلی ملاقات۔ خیر، ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کیسا رہا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔